अजीज़ भाइयों और बहनों, आज हम मिलकर पाशका का छठा इतवार मनाते हैं। इस इतवार को वादों का इतवार भी कहा जाता है, क्योंकि हमारा खुदावंद यीशु मसीह आसमान पर जाने से पहले बहुत सारी अहम बातों का जिक्र करता है, जो कि सरासर नई ज़िंदगी की बशारत है। आज के लितुरियाई कलाम पर जब हम गौर-व-खोज करते हैं तो 4 अहम बातों का जिक्र मिलता है। पहला, रूह कुदस का नज़ूल, दूसरा नया आसमान और नई ज़मीन, तीसरा नया यरूशलेम और चौथी बात नई हैकल। पहली तिलावत रसूलों के अमाल उसके 15वें बाब में से ली गई है। पहली तिलावत में इब्तदाई कलीसिया के दरमियान मूसा की सुन्नत के मुआफिक खतना को लेकर बड़ी बहसो तकरार होती है। इस तरह मसला को लेकर इब्तदाई कलीसिया पहली मजलिस को यरूशलेम में मुनक्किद करने जाती है कि आया एक मसीही के लिए बपतिस्मा के बाद खतना जायज़ है कि नहीं। मूसा की शरीयत पर अमल पैरा होकर क्या हम सब निजात पा सकते हैं? अंताकिया की पहली कलीसिया में इस मसले को हल करने के लिए मुक़द्दस पौलुस रसूल और बरनबास को चुना जाता है कि वो इब्तदाई कलीसिया की रहनुमाई करें और उन्हें अंताकिया की कलीसिया के पास भेजा जाता है। दूसरी तिलावत मुकाशवा की किताब उसके 21वें बाब में से ली गई है। आज की दूसरी तिलावत में नई उम्मीद का जिक्र मिलता है। सारी शरीयत खुदावंद यीशु मसीह में पूरी होती है। वो बाप के मिशन को पूरा करता है। खुदावंद यीशु अल मसीह खुदा का बर्रा, कुदरत और जलाल रखता है। वो अबद तक सकूनत करता है। उसकी बादशाहत का आखिर ना होगा। वो नूर है और उसकी रोशनी हर खासो आम पर आश्कारा होती है। उसी में सब कुछ नया होता है। वो हमें अब्दी ज़िंदगी के लिए बुलाते हैं ताकि हम भी उसकी बादशाहत में अज़ल से अज़ल तक खुश व खुर्रम रह सकें। आज की जिले मुक़द्दस यूहन्ना की अंजील में से उसके 14वें बाब में से इक़्तिबास हम सुनते हैं। खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों से मुखातिब होते ही फरमाते हैं कि अगर कोई मुझे प्यार करता है तो वो मेरे कलाम पर अमल करे और मेरा बाप भी उसे प्यार करेगा। खुदा उसमें क़याम पजीर होगा। खुदा बाप अपना रूह कुद्स उसे देगा और उसे सलामती हासिल होगी। अजीज़ भाई और बहनों, अपने मसीह ईमान को सामने रखते हुए हम 4 अहम बातों पर गौर-व-खोज करते हैं जो इब्तदाई कलीसिया में, यूहन्ना आरिफ के मुकाशवा में और ख़ुद खुदावंद यीशु मसीह की अपनी ज़ुबान अक़दस से आया होती हैं। इन सारी बातों से हमें नई उम्मीद का पैगाम मिलता है, नया जोश और वलवला मिलता है, नया मिशन और बशारत मिलती है, नया रास्ता और मंजिल मिलती है और नई ज़िंदगी मिलती है जो कि सरासर खुदावंद यीशु मसीह के वसीले से है, जो कहता है कि मैं राह, हक और ज़िंदगी हूँ। मैं ज़िंदगी की रोटी हूँ। मैं हमेशा का पानी हूँ। मैं अल्फ़ा और ओमेगा हूँ। मैं अव्वल और आखिर हूँ। मैं इब्तदा और इंतहा हूँ। मैं अच्छा चरवाहा हूँ और तुम मेरी चरागाह की भेड़ें हो। आइए मज़ीद इन बातों पर गौर-व-खोज करते हैं। पहला, रूह कुद्स। इस लफ्ज़ को मुख्तलिफ नामों से याद किया जाता है, जिनमें पाक रूह, रूहुल कुद्स, रूह अल्लाह, रूह खुदा, खुदावन की रूह, यसू का रूह, अज़ली रूह, मददगार और वकील जैसे अल्फाज शामिल हैं।
اس کی مختلف علامتیں ہیں، جن میں دم، ہوا، کبوتر، آگ اور خدا کی انگلی۔ قدیم زمانے سے عبرانی لوگ خدا کی روح یا خداوند کی روح کو ایک طاقتور اور زندگی بخشنے والا یہوہ کا دم تصور کرتے تھے۔ رفتہ رفتہ یہ ایک تحریک بن گئی۔ یہ ثالوث پاک کا تیسرا قانون بھی ہے۔ روح القدس کا ایک اور مثبت اور نمایاں کام یہ بھی ہے کہ یہ لوگوں کو دانائی اور ہدایت بخشتا ہے۔ روح القدس کا کام خداوند یسوع مسیح کی گواہی دینا اور پوری سچائی کو ظاہر کرنا ہے۔ خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو پاک روح دے کر اختیار بخشا کہ بشارت اور معافی اور عدالت کا پیغام لوگوں تک پہنچائیں اور لوگوں کو بتائیں کہ مسیح ہی میں نجات ہے۔ دوسری بات، نیا آسمان اور نئی زمین۔ ہمارے خداوند یسوع المسیح نے جب موت پر فتح پائی تو اس نے آسمان کے دروازے کھول دیے، ہمیشہ کی زندگی کا پیغام دیا۔ پرانا آسمان اور زمین مٹ جائیں گے، خداوند یسوع المسیح جلال کے ساتھ دوبارہ آئے گا اور وہ ہر ایک کی عدالت کرے گا اور سب کچھ نیا ہو جائے گا۔ تیسری بات، نیا یروشلم۔ یہ اصطلاح مکاشفہ کی کتاب میں 2 مرتبہ استعمال ہوئی ہے، جیسا کہ ہم مکاشفہ کی کتاب اس کے 3 باب اس کی 12ویں آیت میں اور پھر 21ویں باب اس کی 2 آیت میں مرقوم ہے۔ نیا یروشلم آسمان پر سے خدا کے پاس سے اترتا بیان کیا گیا ہے۔ اس سے شہر مقدس بھی کہا گیا ہے، اور نئے یروشلم کو خدا کی کلیسیا سے بھی تشبیہ دی گئی ہے کہ خدا اپنی کلیسیا کی حفاظت کرتا ہے، وہ کبھی بھی اسے نہیں چھوڑے گا، وہ سب کو ابدی بادشاہت میں شامل کرے گا۔ چوتھی بات، نئی ہیکل۔ یروشلم میں ہیکل قربانیوں اور عبادت کا مرکز تھی۔ یہ قوم کو مذہب میں متحد رکھنے کا بھی ذریعہ تھی۔ یروشلم میں یکے بعد دیگرے 3 ہیکلیں تعمیر ہوئیں۔ پہلی سلیمان بادشاہ نے تعمیر کی تھی، دوسری زربابل اور ان یہودیوں نے جو بابل کی اسیری سے واپس آئے تھے، اور تیسری جو مسیح خداوند کے زمانے میں موجود تھی، اسے ہیرودیس بادشاہ نے تعمیر کروایا تھا۔ نئے عہد نامہ میں مسیح خداوند نے اپنے بدن کو ہیکل کہا، اور ایماندار فردن خدا کی ہیکل ہیں۔ نئے ہیکل میں سب کو رسائی حاصل ہے۔ مسیح خداوند خود ہیکل اور اس کی رسومات کو پورا کرتا ہے۔ خدا کا برہ اس کا مقدس ہے۔ عزیز بھائی اور بہنوں، ان ساری باتوں کا نچوڑ یہ ہے کہ ہم یسوع مسیح میں اپنے خداوند خدا سے پیار کریں اور اس کے کلام پر عمل کریں اور زندگی میں بہت سا پھل لائیں، اور ہمارا پھل جو ہے وہ باقی رہے۔ ہم نئی امید اور جوش سے مسیح خداوند کی بشارت میں آگے بڑھیں۔ خدا ہمیں ایسا کرنے کی توفیق دے، آمین۔